دا چې باندې ته یو دیر راغله او به ډېر ساده و دا ایسکریم دي کون ته ورغل چې کله یې ایسکریم وخوړل هغې نه بعد ورغی چې ګوله دغه تخم چېرې میلاوې خو ته چېرې په راغلله واړو دغه تخم JD अस्सलाम वालेकुम तो से गोरिए तेज न्यूज़ जप मौका अनवर चौक ता रोगलाई दादो से आबेदा टोजो जे जप मौका दे फाहिम मिस्त्री संगा मौजूद यो खबर शुआई चे डेरा शाह 4 मोटरसाइकिल दी कोनी दा वो यकीनन चे पुबानी से वे डेर दी कानी नहीं डेर मिस्त्री ऑन वे हो दागा शाही 4 वे जते चे बुल सेकनो की तसाली बाखर 4 काई ओ पदड़ सारा 4 काई मिस तखपला चे मोटरसाइकिल और खराब सी यकीनन बे दपला रोशी बेडरा जबरदस्त 4 की वे दगे दो दिए गुंदे 4 मुश्किल दो चे बुल से की ओ दिए चे कीमा 4 ताऊ की खुदाई पर पादल सरा कना वे द्रे मियास्ते वे उन्हें खलोस हुए जोन ने उन्हें खलोस आई के बाद खाली जना मिस्त्री जोन ता उन्हें खलोस की ओ दिए संगा चे इंशाल्लाह 4 कड़िए दो ओ 4 मोटरसाइकिल पर जोड़ करा दा ए खुदाई पर पादल आवे बलता हो यही चे यकीनन चे पजड़ सारा 4 का आरसीए चे सा बेदा टोजो वो फाहिम मिस्त्री सारा खबरे अतरे ओ की अस्सलाम वालेकुम अवल निस्तोता प्रोग्राम से हर कलाई भी उम्मीद खबर शुवी तो से चारे डेर सिपात शुआ दा वो पो बानी से तो से दे चारे नोम दा मोल चे दगे पबारा से ज खबर आओ को चा खैर दा सुआ जादो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दा अमीर मेरे प्लोर दो गोने नतीजा दो उम्मीद रखलो खोरी मेहनत ता बिल्कुल हो बस माशाल्लाह 4 डेरा जबरदस्त काई वो जी दा रेट डेर काम हो लिए माशाल्लाह दा पैसे तो से वेले दे मरा काम हो लिए दा हमें खपला खोरी मेहनत काई वो जैसे इंसाफ सा रेट हो लिए जो पान का मेरे 15 रुपये चारों को और 150 रुपये होना हो लिए और गाक पे जोड़ा हुए खोरी मेहनत पे कहे गाक के सेमा डेरे देमा जो तो घटे या बिया और जैसे मैं जो रेट हो खले दे मैं ना कमियाजे काम हाल पे काम तरसी जन जो जुल्म के वो सब तो न तरसी हाल के तवाव ये जो जुल्म का मावेरता वो जगह में पैसे हो खले बल तवाव ये जो पैसा का में हो खली 4 यार का इरे वेरसा बेत पाला बिल्कुल दा खबर दे खुलिए दो वेले 4 सड़ाई बे दोनर रासाई ए मोडेर मिस्त्री ओंदा से उली दल चे 150 रुपये 4 ताऊ की बे 4-500 रुपये निसोल दने ओखली जैसे हम रहे आलोल कड़े और माशाल्लाह मोह तो से सरा पेशान गले हुआ कि मो पुतो से कीमा 4 उकड़ला मिसोल मीर मोटरसाइकिल और खरोप और रोकली मीर ना में 150 रुपये ओखस्ते और दा 4 बुल मिस्त्री मो तक पला करिए दो 600 रुपये ना ओखस्ती दी पदा बंदे मीर वाला चे डेर खानदियरो को वो डेर इंसाफ दोरा मिसोल इंसाफ दोरी का वे वाला पाकवे दे चेहरा पकड़ा उरे अबे दोल खबरें होतो से और वे दले माशाल्लाह इस दूसरा चे किम मिस्त्री दा फाहिम एक सरावा मिस तेरे खबरें अतरे उ की चास हुई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम फाहिम हान मिर थोपला रोगली चे माने 4 या तसाली बहस का वे पजड़ सरा और 8 या डेर काम हो खले आखिर तसुआ जा 4 से मरा था दो 4 हमीर दगे पे वजह पे यह का सड़प पे रखरी चलका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यावी लगा मीर सो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानी पैगंबर सलाम यावी चे सुजोन ता खुशा अबल ता खुशा बेदा से चे 4 चेरे गानो के वाज मिसाल तो पैसे होना होले खो आरामश लेता जुड़े जगह हो रही चे तू चे 4 या मुतमईन आशी कासर ना हशोलवी मुसलमान उरेरदा और बल दसी चे खपल हक व अदाशी चे से मरा चारू दाऊ के एक मुताबिक सारे पैसे होना होली दा पे जोई खबर असला वो एक ना बच्चे तदनु दा हो रे वो पैसे आसे मिसाल
لازم بزای شروع نه اخله بداغه ظلم شکنه اگه بعد میشته مؤسسه ګوره سمره ظلم لګیا دا سمره مهنګای دو به دغه په وجه سره ایلش کې گزاره کوي دا داسې دي چې مسلمان ورنه دي به گزاره بچاروي چار ریغه سره مطمئنه بچاروي چې گاک خشول بالکل فهیم خان خبره دې ډېره خوشالي وکړه مو په خپل په ځل نه لاګېدل خو چې کله مو تر دې ته د رشکا جوړه کړه مو خپل موټر سایکل مثال ملګری سره راغلاو موټر سایکل دې جوړ کرتا او ته میر نه 150 روپیه واخسته یقینا چې مو ول چې باندې پټا کړ د داسې مستری نشتا چې منه دمره ځوندار ته پستړه ک دمره خوري دې وکړه او مهنت ته وکړه او دغه باوجود د امیر نه دمره پیسې واخسته یقینا چې امیر دا خبره کوي چې پانی پټا ګر بندې چیرې مثال گاډه در خراب شي او یغه مثال په گاډي سره سم اصلای به فهمی سو سره ملاوي را ان شاء الله ریټ شه واډه را گزاره د سره کوي او 4 واته صلی 62 تکای ځون ونه خلاصای ویل چې امیر د 4 ولیدله کسرانګه فهمی بالکل ان شاء الله چې سکیه دغه نه بعد میش پروګرام سکیه وګوري او سکیه چاره تا کتل ترسیل یا ټیسټ کول ترسي ان شاء الله هغه وسه قسم ګلا په چاره شنه جوړیږي او چې میش چار کله ان شاء الله وګوري چاره خوشحالي امید ده وایغه نه بعد پریډ شو ان شاء الله گزارای ور سره بل سره مې د موازنه کوي بل سره مې د یغه کوي مقابله کوي ان شاء الله چې چانه ریټ مې چانه زیات وخستای لکه میش خپل خوان راکړي چې چانه ریټینګ یا زیات لیا ځنو د په چار رغنو دا وکړه لکه اصله ان شاء الله نه حصول وي دا جی دا کچا پښتنه کوله دغه لکه پتا میشته روکا چې عوام ته دغه پتا ولګي او پتا خبر ده چې دا انوار جماعت ته انوار چوک جماعت په یوزوي دي دغه د محمد میر دي کون دا وایغه نه بعد دا یو طرف ته نیراړه گیټ شو یو طرف ته انځله گیټ شو انځله کې و نیراړه گیټ مش په مان شي کنه و ان شاء الله سویرو کاوډیان ته سوی غیان مشکلات هم څه په پاتہ شه هر سړی لیدل مشه دا هو نیراړه گیټ او انځله گیټ هم شاعر زوی دا هغه نه بعد انوار جماعت او چاوک دا هم شاعر زوی دا چانه ان شاء الله ته کې نه او منه جواب زوی دا ان شاء الله और अपना ना सभी पर जान रुक जा तू खड़ी पर थोड़े सारे को बिछा मैं तेरे पास तेरे बात वाले मुझको यारा तू जरा सा कर इशारा दिल जला के जज्बा قدرمنه تاسو د فهیم او د عبید بای او د وحید خان خبره اوریدله یقینا چې دا کیم فهیم مستری دا زغپلا چار پکاو ډیره زبردست چار کای مو د بل مستری چار نه کوي چې دنوي نو دو خو تاسو پتا وشله چې د انځله گیټ او د میریانه گیټ په میون چې لکه دی کوندا یقینا چې ډیره زبردست چار کای ارسی به زیا چار پکاو او تو سا چار پوکیه دغه سره مشتو سه نه انتظار کوي لاله